अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख। आप देख रहे हैं रिपोर्ट कार्ड। और 23 दिसंबर यानी जुमे को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐलान कर दिया है कि वो खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में असम्बलियाँ तहलील कर देगी। इस ऐलान के साथ साथ चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड बाजवा को बड़ी तनकीद का निशाना बनाया। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इमरान खान ने कहा कि उनकी हुकूमत गिराने के वाहिद जिम्मेदार जनरल रिटायर्ड बाजवा हैं। ये भी कहा कि नैब जनरल रिटायर्ड बाजवा के कंट्रोल में था और मुबैना करप्ट सियासतदानों को सज़ा ना होने की वजह मुल्क की मईशत, मुल्क की सियासत, तमाम तर जो मामला बिगड़े हैं इसके ज़िम्मेदार जनरल रिटायर्ड बाजवा हैं। जिस की बात हो रही थी और चेयरमैन तहरीक इंसाफ तनकीद का निशाना बना रहे थे, उस वक्त उनके दाएं और बाएं जानिब खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के वज़राए आला भी बैठे थे, यानी परवेज़ इलाही साहब और महमूद खान साहब। महमूद खान साहब तो कुछ नहीं बोले, लेकिन एक रोज़ बाद हैरान कुन तौर पर परवेज़ इलाही साहब का इंटरव्यू आता है निजी टीवी चैनल पर, जो आपने अभी मुलाहिजा भी किया। उन्होंने बड़ी तनकीद का निशाना बनाया इमरान खान साहब को और सख्ती से रद्द अमल दिया है, बल्कि वार्निंग दी है। वो कहते हैं कि इमरान खान को उन्होंने कहा था कि जनरल बाजवा आपके मोहसिन हैं, PTI के मोहसिन हैं, उनके बड़े एहसानात हैं आपके ऊपर, उनके खिलाफ बात ना करें, ये बड़ी एहसान फरामोशी होगी। लेकिन मुझे साथ बिठाकर इमरान खान साहब ने बात की जिसके ऊपर मुझे बड़ा गुस्सा है, मैं बड़ा शाकी हूँ और ये ठीक बात नहीं की। वार्निंग देता हूँ, अगर दोबारा ऐसी बात हुई तो फिर मैं भी जवाब दूंगा और काफ लीग वाले भी उनको जवाब देंगे। सिर्फ यही नहीं बल्कि फिर उसके बाद सियासत में भी काफ़ी राब्तों, गहमा गहमी और ख़बरों का एक बाज़ार गर्म हो गया। सियासी पहलू पर तो हम नज़र डालेंगे, लेकिन ये वाली बात ख़ास तौर पर कि जनरल रिटायर्ड बाजवा को इमरान खान ने ज़िम्मेदार करार दे दिया तमाम तर मामलात का और हुकूमत गिराने का, और उसके ऊपर परवेज़ इलाही का रद्द अमल, इसके ऊपर हम सबसे पहले बात करते हैं प्रोग्राम में। इसके लिए सवाल कुछ यूँ कि क्या परवेज़ इलाही का इमरान खान को जवाब दुरुस्त है, हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे तज्ज़ियाकारों के पास। हमें आज पैनल पर ज्वाइन कर रहे हैं सलीम साफ़ी साहब, रीमा उमर साहिबा, इरशाद भट्टी साहब और सुहेल वड़ायत साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। भट्टी साहब, सबसे पहले आपकी राय इसके ऊपर जानना चाहूँगी। बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए हैं रद्द अमल देते हुए परवेज़ इलाही साहब ने, और न सिर्फ ये बल्कि उन्होंने ये भी कहा है कि अगर दोबारा ऐसा हुआ तो फिर हम जवाब देंगे। जी मैडम शेख, मेरा ख्याल है जवाब दुरुस्त है। और एक मर्ज़े की बात जो हम सारे इसमें से इस बड़े बड़े खड़ाकों में भूल गए वो है कि परवेज़ इलाही साहब ने कहा है कि असल एहसान फरामोश उस्मान बुज़दार है, वो भी हमें अंदर करने के चक्रों में था। एक तो ये है ना कि जन फैज़ हमीद जो है वो उन्होंने चेयरमैन नैब को बुलाकर कहा कि मुन्नस और परवेज़ इलाही को अंदर कर दें, तो वो फिर मैंने जन बाजवा को बताया तो उन्होंने उनकी ठुकाई की। लफ्ज़ ठुकाई भी बड़ा मज़े का है। तो जिसके बाद वो सीधे हुए और मुन्नस को वज़ीर बनाया। दूसरा एहसान फरामोश बुज़दार है, साईं उस्मान बुज़दार, आप जहाँ कहीं भी हैं ये सुन लीजिए। बुज़दार साहब ने सुन लिया, रद्द अमल भी दे दिया। हमें ये भरोसा था आप नहीं भूलेंगे बुज़दार साईं को। नहीं, मैं कैसे भूल सकता हूँ जी सर, मैं बिल्कुल भी नहीं भूला। अच्छा, दूसरी बात यह है कि इसमें क्या झूठ है। एक बात क्रेडिट देना चाहिए वैसे चौधरी बरादरान को, वैसे इस बात पे हम उनकी सियासत पे इख्तलाफ कर सकते हैं, वो जिस धड़े में जाते कर सकते हैं, बाकी सारी चीज़ों पे आप करते रहें, कि मुनाफिकत नहीं करते, सच बोलते हैं। कभी पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, तहरीक इंसाफ ने ये नहीं माना कि हमारे इस्टेब्लिशमेंट से राबते हैं या हम खुफिया उनसे मुलाकातें करते हैं या सारा कुछ गठ जोड़ करते हैं। नवाज शरीफ साहब हों, इमरान खान साहब हों, जरदारी साहब हों, कस्में उठाते हैं ना जी हम तो जमहूरियत पसंद हैं और रात को वहाँ होते हैं। इवन अच्छा, ये इन्होंने आज भी कहा है कि हाँ इस्टेब्लिशमेंट से मेरा राब्ता नहीं टूटा। और दूसरा ये कि कौन है जो इस्टेब्लिशमेंट की पैदावार नहीं है। कहते हैं ना ये इस्टेब्लिशमेंट के लोग थे तो ये तो उनके हक में ही बोलेंगे, तो भैया कौन है जो इस्टेब्लिशमेंट से फैज़ याब नहीं हुआ। ये बस ये है कि ये फैज़ याब होने के बाद उस फैज़ याबी को याद रखते हैं, बाकी एहसान फरामोश हो जाते हैं। और ये जिस थाली में खाते हैं उसमें छेद नहीं करते, बाकी जिस थाली में खाते हैं नई थाली मिलती है, पिछली थाली छेदो छेद कर देते हैं। और ये ओहदा इक़्तिदार छिन भी जाए, खा वो परवेज़ मुशर्रफ हो खा वो जन बाजवा, उसके हक में बोलते हैं। बाकी सारा सूरजमुखी हैं, चढ़ते सूरज के पुजारी, आने वाला फरिश्ता जाने वाला शैतान। तो कौन सी बात परवेज़ इलाही ने गलत की है। कोई रत्ती बराबर अकल और शऊर वाला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में और PDM में, दोनों को कह रहा हूँ,
दोनों में कोई पीडीएम और तहरीक इंसाफ में कोई रत्ती भर भी शऊर रखने वाला होगा, वो कह सकता है कि जन बाजवा हमारे मौसन नहीं है। अगर आप इमरान खान साहब का मौक़िफ़ सुने तो पीडीएम के वो मौसन है, अगर पीडीएम का मौक़िफ़ सुने तो वो इमरान खान के मौसन है, अगर पूरे हालात देखें तो दोनों के मौसन है, और दोनों एक्सटेंशन पर मुत्तफिक थे, दोनों सर जोड़कर बैठे थे। वाहिद एक ये हमारा था इस मुल्क का इशू जिस पे सारी इकट्ठे हुए थे। आप बताइए, अगर इमरान खान साहब का ये हम मान लें कि अगर बाजवा साहब उनके साथ खड़े होते तो उनका इक़्तिदार ना जाता, ये सच कह रहे हैं, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट अगर पीछे खड़ी होती तो वो कभी भी ना जाती, उनका इक़्तिदार ना जाता, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो गई या जो हुआ वो हो गए। लेकिन इमरान खान साहब कभी भूल सकते हैं कि वो अगर एस्टेब्लिशमेंट ना होती तो वो इक़्तिदार में कैसे आते, और तो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस, वो जब जिस दिन हफीज शेख हारा था, सेनेटर यूसुफ गिलानी जीता, तो उस दिन वोट ऑफ कॉन्फिडेंस कैसे ले ही नहीं सकते थे, बंदे ही इनके पास पूरे नहीं थे। दो सिर्फ जुमले ये और ये भूल सकते हैं। और अगर पीडीएम का सोचें कि इमरान खान को मुसल्लत इन्होंने किया, तो फिर इमरान खान की ये भी बात मान लें कि पीडीएम को लाए वो, तो ये सारों के मौसन है यार, इनकी अर्थियां उतारा करें, इनको सलूट मारा करें और आगे बढ़ें। ये जो और ये छोड़ दें ये जो टके टके की बातें करना, और ये भोलेपन से कहना कि मैंने नया आर्मी चीफ के बारे में सुना है, वो हाफिज़ कुरान है, अच्छे इंसान है। भाई आपके DGIS सही रहे हैं भाई, 6 महीने आपके साथ रहे हैं, क्या सुना का क्या मतलब है? वो आए, कल आए और आके आर्मी चीफ बन गए। अच्छा यार किस तरह मासूम बन जाते हो, एक लम्हे में चीज़ें बदल जाती हैं, तो ये ना किया करें। परवेज़ इलाही साहब ने सच कहा है, और मुझे खुशी हुई है कि जब बंदा इक़्तिदार में ना रहे, ओहदे में ना रहे, ताकत ना हो, उस वक्त किसी के लिए कलमा हक कहना। और उन्होंने एक आखिरी बात कि उन्होंने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, इमरान खान को छोड़ के नीचे आए। ज़्यादा गुस्सा उनको इस बात पर था कि इस तकरीर के शुरू होने से पहले भी परवेज़ इलाही साहब ने इमरान खान को कहा था कि मैं आपके साथ बैठ रहा हूँ, प्लीज़ बाजवा साहब के खिलाफ कुछ ना बोलिएगा, हमारे उनके साथ ज़ाती ताल्लुकात नहीं। लेकिन भट्टी साहब, ये जो आप कह रहे हैं मुनाफकत नहीं, सलीम साफी साहब, फिर ये हाँ बिल्कुल, वो बताते हैं कि मैसेज भी आया और उन्होंने कहा कि आप तो साथ बैठे थे। लेकिन अगर ऐसी बात है, चले आपकी बात को सही मान लिया जाए, तो सलीम साफी साहब ये कहिएगा, उसके बाद समाजी राब्ते की वेबसाइट पर तो मुनस इलाही दिफा कर रहे थे, जब बहुत ज़्यादा ये तासुर सामने आ रहा था कि शायद कुछ खुश नहीं लग रहे थे अपने तासुरात से परवेज़ इलाही साहब खान साहब के साथ बैठे हुए। मुनस इलाही साहब तो पिक्चर्स हंसते हुए शेयर कर करके कह रहे थे कि नहीं जी सब कुछ अच्छा है। नहीं देखिए, ये बात ठीक है कि परवेज़ इलाही साहब सच बोल देते हैं, लेकिन हमेशा देर कर देते हैं सच बोलने में। अच्छा। जब सच बोलने का वक्त होता है तो उस वक्त नहीं बोलते। आज जब वो कह रहे हैं उनके एहसानात का, तो उस वक्त उन्होंने ये सच क्यों नहीं बोला कि इलेक्शन से पहले क्या पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हुई? उस वक्त ये सच क्यों नहीं बोला कि इमरान खान की खातिर RTS सिस्टम बिठाया गया? उस वक्त ये सच क्यों नहीं बोला उन्होंने कि इमरान खान की खातिर पोलिंग एजेंटों को बाहर निकाला गया और उनकी अदम मौजूदगी में काउंटिंग हुई? उस वक्त ये सच उन्होंने क्यों नहीं बोला कि मीडिया के हाथ पांव बांधे गए? और आज भी वो नैब के बारे में पूरी तरह सच कोई भी नहीं बोल रहा है। नैब, वो इमरान खान साहब कह रहे हैं कि जनरल बाजवा इस्तेमाल कर रहे थे और परवेज़ इलाही साहब कह रहे हैं कि जनरल फैज़ इस्तेमाल कर रहे थे, और वो लोग कह रहे हैं कि इमरान खान इस्तेमाल कर रहे थे। हालांकि सच ये है कि ये तीनों इस्तेमाल कर रहे थे। लेकिन इस पूरे अरसे में आप देखें कि मेरे ख़्याल में 300-400 से ज़्यादा बयानात इमरान खान साहब और उनके कैबिनेट मिनिस्टर के होंगे कि जो ये कह रहे थे कि नैब आज़ाद है और नैब ये है, नैब वो है। फिर देखें, वो तो ज़ाहिरी बात है कि परवेज़ इलाही साहब और उनके पूरे ख़ानदान की सियासत, वो इस्टेब्लिशमेंट के सपोर्ट की, उनकी सरपरस्ती के, वो उसके मरहून मिन्नत है कई सालों से और कई अशरों से। तो ज़ाहिर है कि उनकी मौजूदगी में इस लिहाज से उन्होंने थोड़ा सा ये है कि इमरान खान की तरह वो सच बोलने में देर लगा देते हैं, फ़ौरन अगले दिन से यू टर्न नहीं लेते, यू टर्न लेने में वक्त कुछ लगा लेते हैं। लेकिन ये सिर्फ उनके नहीं, अगर आप महमूद खान का दिल टटोले तो उनके भी यही तासुरात हैं। PTI के शाह महमूद कुरैशी के भी ये तासुरात है, असद उमर के भी ये तासुरात है, परवेज़ खटक के भी ये तासुरात है,
پوری پی ٹی آئی باجوہ صاحب کو تنقید کا نشانہ نہ بنائیے. نہیں یہ کہ باجوہ صاحب ہمارے محسن ہیں, ان سب کو پتہ ہے. کیا قاسم زوری صاحب کو پتہ نہیں ہے کہ میں تیسرے نمبر پہ آیا تھا اور ان کی برکت سے جو ہے میں اسمبلی میں پہنچا اور ڈپٹی اسپیکر بنا, اور وہ یہ سب کچھ تو اسی طرح سب یہی جانتے ہیں. اور دوسرا ان سب کو یہ بھی پتہ ہے کہ بھئی ہماری تو پوری سیاست ان کے مرہون منت رہی, تو اب ان سے پنگا لے کے وہ کیسے سروائیو کریں گے. لیکن ان میں صرف یہ ہے کہ چونکہ وہ اس پارٹی کے ہیں تو وہ کھل کے عمران خان صاحب کے خلاف نہیں بول سکتے. لیکن اگر عمران خان صاحب نے یہ روش جاری رکھی تو آپ دیکھتی رہیں گی کہ ہر ہفتے جو ہے خود پی ٹی آئی کی صفوں سے کوئی نہ کوئی پرویز الہی نکلتا رہے گا. عمران خان صاحب کی حد سے زیادہ ابن الوقتی اور احسان فراموشی ہے, اور جو پرویز الہی صاحب ہیں وہ ان کی جو ہے آپ سمجھے کہ مجبوری ہے اور اقتدار کا شوق ہے. اصول اس وقت کوئی بھی فریق جو ہے کسی اصول اور قاعدے پہ کڑا ہوا نہیں ہے. ریما آپ کس طرح سے دیکھتی ہیں پرویز الہی کے اس بیان کو, اور خاص کر جس وقت یہ دیا گیا ہے؟ جی شکریہ علینا. میرا خیال ہے 2 فنڈامنٹل پوائنٹس ہیں جو ریز کرنے چاہیے. پہلا یہ کہ جنرل باجوہ کی آئینی کیا حیثیت ہے, رول ہے کہ وہ احسان کریں, اور جس پہ بھی احسان کریں اس کی کیا لیجٹیمیسی ہے یا لافلنس ہے. میں نے تو پرویز الہی صاحب کے انٹرویو میں اس پہ کوئی بات نہیں سنی, تو شاید اس پہ ہمیں زیادہ اس پہ فوکس کرنا چاہیے کہ اب سبھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ جو ہیں انہوں نے اپنی جو کانسٹیٹیوشنل رول ہے اس سے تجاوز کیا, اس کی اوتھ وائلیٹ کی, اور انہوں نے سیاست میں مداخلت کی. یہ اب صرف ہم نہیں کہہ رہے, یہ پی ٹی آئی بھی کہہ رہی ہے, پی ایم ایل کیو بھی کہہ رہا ہے, آپ کی پی ڈی ایم کی جماعتیں بھی کہہ رہی ہیں, پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے. تو اس پہ تو ایک کنسنسس ہو گیا, اب اس پہ اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے کہ نہیں, یہ ایک الگ سوال ہے. دوسری بات یہ جو بھٹی صاحب نے بھی کی اور بھی لوگ کرتے ہیں, جو فالس ایکویولنس بنا لیتے ہیں کہ جنرل باجوہ تو سب کے محسن تھے. اب یہ تو ہو نہیں سکتا. اگر آپ سب کے محسن تھے, وہ سب جو ہیں وہ آپس میں اپوزیشن کر رہے ہیں, مخالف جماعتیں ہیں, تو آپ کس کے ساتھ تھے؟ اگر آپ سب کے ساتھ تھے تو پھر آپ ڈبل گیم کھیل رہے تھے. اس میں مجھے تو ابھی تک کوئی ٹو بی آنیسٹ کوئی کنونسنگ آرگیومنٹ نہیں نظر آئی کہ وہ ایکویولنس کیسے تھا. عمران خان صاحب کے لیے تو پرویز الہی کا یہ انٹرویو نہیں جو انہوں نے ووٹ آف نو کانفیڈنس سے پہلے مہر بخاری صاحبہ کو دیا, اس میں تو اور بھی تفصیلات تھیں کہ کیا کیا نہیں کیا جنرل باجوہ نے عمران خان صاحب کے لیے. اب مجھے پلیز بتا دیجئے کہ اس کی کوئی ایکویولنس ہمیں نظر آتی ہے کہ پی ڈی ایم کے لیے کیا کیا؟ بلکہ جو ابھی حد تک ہمارے سامنے کنفیشنز ہیں, ایڈمیشنز ہیں, وہ تو یہ ہے کہ پی ڈی ایم کے ساتھ ڈبل گیم کھیلی جا رہی تھی, اور پرویز الہی صاحب کو کہا جا رہا تھا کہ آپ عمران خان کا ساتھ دیں. تو یہ ابھی تک ہمارے پاس ایڈمیشنز ہیں, باقی سب تو اسپیکولیشن ہے, ایڈمیشنز تو یہ ہیں. تو یہ کہنا کہ سب کے محسن تھے, ایک برابر محسن تھے, میں اس سے بالکل اگری نہیں کرتی. آخری بات دیکھیے علینا, پرویز الہی صاحب جو ہیں, میں نے سنا ہے عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ ان کی الگ جماعت ہے, ہماری الگ جماعت ہے, ہمارا جنرل باجوہ پہ موقف ڈفرینٹ ہو سکتا ہے, مختلف ہو سکتا ہے. اب جنرل باجوہ کوئی ایک ایڈیالوجیکل ایشو تو نہیں ہے جس پہ آپ کا مختلف پرسپیکٹو ہو سکے, وہ اکانومی نہیں ہے, وہ مذہب نہیں ہے, وہ ہیومن رائٹس نہیں ہے, وہ تو آپ نے فیکٹس پہ جانا ہے نا. تو فیکٹس کیا ہیں؟ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ فیکٹس ہی مختلف ہوں پرویز الہی صاحب کی اور عمران خان صاحب کے؟ یہ تو نہیں ہو سکتا. ان میں سے ایک تو جھوٹ بول رہا ہے. تو میرا خیال ہے اس کو گھما پھرا کے یہ کہنا کہ ہمارا موقف مختلف ہو سکتا ہے, یہ غلط بات ہے. ابھی تک ہمارے سامنے جو ایویڈنس ہے اس سے یہی لگتا ہے کہ پرویز الہی صاحب سچ بول رہے ہیں, عمران خان صاحب پھر سے ایک جھوٹا بیانیہ بنا رہے ہیں جنرل باجوہ کے خلاف. یہ فیکٹس جو سامنے ہیں یہ ہمیں دکھاتے ہیں. اس پہ کوئی آپ کا موقف جو ہے, یا آپ سچ کے ساتھ ہیں یا آپ جھوٹ کے ساتھ ہیں, فرینکلی اس میں میرا خیال ہے اور کوئی پوزیشن نہیں. یہ جو ایکویولنس ڈرا کرنے والا پوائنٹ ہے, اس کے اوپر میں چاہوں گی پہلے بھٹی صاحب جواب دے رہے ہیں, اس کے اوپر میرا بھی ایک سوال ہے, میں واپس آؤں گی. لیکن سہیل صاحب پہلے آپ کو شامل گفتگو کرتے ہیں. آپ بتائیے کہ اس وقت جو پرویز الہی صاحب کہہ رہے ہیں
آپ بھی سمجھتے ہیں کہ وہ درست کہہ رہے ہیں اور عمران خان صاحب احسان فراموشی کر رہے ہیں، یا پھر خان صاحب بتا رہے ہیں کیا ہو رہا ہے، اب ان کے اوپر بیتی، اب وقت ہے کہ کوئی اس طرح سے پاور میں بھی نہیں ہے، ان کو انفلوئنس بھی نہیں کر سکتے، اور فرینکلی اسپیکنگ کچھ خان صاحب کے پاس زیادہ آپشن نہیں ہے، تو اس لیے خان صاحب آ رہے ہیں کھل کے؟ میرا خیال ہے جو پرویز الہی صاحب نے کہا ہے بہت حد تک درست کہا ہے، اور جو جنرل باجوہ کے واقعی ان پر بہت احسانات ہیں عمران خان صاحب پر. 2018 کا الیکشن دیکھ لیں اس طرح سے 2018 کا الیکشن کیسے ہوا، اس کی پہلے پلاننگ کیسے ہوئی، کیسے کینڈیڈیٹ چنے گئے، کیسے کینڈیڈیٹس کو آگے لایا گیا، یہ سارا ہمارے سامنے پروسیس ہوا، اور اس میں جنرل باجوہ کی جو تھی فل سپورٹ حاصل تھی عمران خان کو. عمران خان اقتدار میں آ ہی نہیں سکتے تھے اگر جنرل باجوہ کی سپورٹ نہ ہوتی. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں یہ وہ مفروضوں پہ یقین کر کے جنرل باجوہ کے خلاف کر رہے ہیں، اور یا جو ورکنگ میں تھوڑی بہت مشکلات یا جو کلیش رہے ہوں گے ان کو بنیاد بنا رہے ہیں، لیکن وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ ان کو لانے والے بھی جنرل باجوہ تھے. میرا خیال ہے کہ بہت ساری باتیں چودھری پرویز الہی کی درست ہیں، اور وہ یہ احساس بھی دلانا چاہتے ہیں کہ وہ ایک الگ شناخت رکھتے ہیں، وہ الگ آئیڈینٹی رکھتے ہیں، وہ کوئی عمران خان کی پارٹی میں شامل نہیں ہوئے. کاف لیگ کا ایک الگ وجود ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ وجود بھی قائم رہے، اور آئندہ بھی وہ اپنی الگ شناخت چاہتے ہیں اور اس کی ایک حیثیت چاہتے ہیں. وہ نہیں چاہتے کہ ابھی چیف منسٹری وہ چھوڑے تو اس کے بعد ان کو بھولا جائے. وہ چاہتے ہیں کہ ان سے وعدہ کیا جائے کہ اگلی دفعہ بھی جب اگر الیکشن جیتے گا تو انہیں چیف منسٹری دی جائے. لیکن سر جو آپ بیان کر رہے ہیں اس کے حساب سے تو یہ نہ ہوا کہ چودھری پرویز الہی صاحب پھر ڈبل گیم کھیل رہے ہیں سادہ الفاظ میں، کہ وہ چاہتے ہیں کہ جی ادھر سے بھی ہمارے رابطے ختم نہ ہوں، اور اگر ادھر بات ہو رہی ہے کہ کس طرح سے سیاست میں مداخلت کی اور مصطفیٰ نواز کھوکھر کا بیان بھی یہاں پر جمع خاطر کیا جائے، تو یہاں پر بھی وہ پھر کہتے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی کی طرف سے کچھ گنجائش نکلتی ہے تو وہاں سے بھی نہیں. میرا یہ خیال ہے کہ وہ دوسرا راستہ بند کر رکھا ہے انہوں نے. میرا نہیں خیال کہ وہ نون لیگ کے ساتھ یا پیپلز پارٹی کے ساتھ جا رہے ہیں، وہ رہیں گے پی ٹی آئی کے ساتھ، لیکن ظاہر ہے یہاں وہ اپنا مقام تو حاصل کریں گے نا جائز، چاہے اس کے لیے انہیں دبانا پڑے، چاہے آواز بلند کرنی پڑے، چاہے پروٹیسٹ کرنا پڑے. یہ تو نہیں ہو سکتا. لیکن یہی تو پوائنٹ ہے، کیا یہ جائز ہے؟ کیونکہ ایک طرف تو ان کے ساتھ ہیں، ان سے بارگیننگ بھی کر رہے ہیں، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے اوپر بھی بات کر رہے ہیں، اور دوسری طرف کہتے ہیں بالکل انہوں نے فیسیلیٹیشن لی، انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کی مدد لی، ان کے بڑے احسانات ہیں. نہیں دیکھیں، مرجر نہیں ہوا، ان کی اپنی الگ رائے ہو سکتی ہے. جنرل باجوہ کے بارے میں ان کی الگ رائے ہے، اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں ان کی الگ رائے ہے، اور وہ شروع سے الگ رائے رکھتے ہیں، اس کا اظہار کرتے رہتے ہیں. تو ضروری تو نہیں عمران خان کی ہر رائے سے اتفاق کیا جائے اگر آپ اتحادی ہیں تو. ٹھیک ہے جی، چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، اس کے بعد واپس آتے ہیں، مزید اس کے اوپر بھی بات کریں گے، اور پھر اس کا سیاسی پہلو کیا ہے اس کو بھی ڈسکس کریں گے ایک بریک کے بعد. چودھری پرویز الہی صاحب کھل کر سامنے آ گئے ہیں. انہوں نے عمران خان پر سخت تنقید کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ بڑے احسانات ہیں جنرل ریٹائرڈ باجوہ کے آپ کے اوپر، آپ ان کے اوپر تنقید کیسے کر سکتے ہیں؟ اسی کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں. بھٹی صاحب، بریک پہ جانے سے پہلے آپ نے یہ کہا کہ جنرل باجوہ کے نہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے اوپر احسانات ہیں بلکہ تمام سیاستدانوں کے اوپر. ریما نے اس کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ آپ یہ موازنہ نہیں کر سکتے. کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی، انہوں نے ایک لفظ بولا یا ایک فکرہ بولا کہ جو ہمیں سامنے نظر آیا، جو کہا گیا، یعنی جو اس کے مطابق پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ احسان مند ہے اور پی ڈی ایم نہیں. ہم انہی کو فیکٹس کیا ہیں یہ ابھی تک مکمل سامنے نہیں آئے، جب پتہ نہیں آتے ہیں یا نہیں آتے، لیکن ہم جو سامنے کچھ ہے اس کو سامنے رکھ کے بات کرتے ہیں. تو فار ایگزامپل مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ڈگی میں بیٹھ کر، اچھا چھوڑ دیجئے، ڈگی میں بیٹھ کر ملنے جانا ڈگی سرکار، یا لندن ملاقاتیں غیر سیاسی جو ہوئیں جب پی ڈی ایم کی تحریک عدم اعتماد، یا زبیر عمر صاحب کا گلاب جامن کھانا، یا نواز شریف صاحب جعلی رپورٹوں پر باہر جانا، یہ چاروں پانچوں کے پانچوں عمران خان صاحب الزام لگا چکے ہیں. لیکن ہم دوسری بات کرتے ہیں. عمران خان صاحب کا جو مارکیٹ میں ہے، وہ بھی میں مارکیٹ کی اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر اسٹیبلشمنٹ عمران خان صاحب کے پیچھے کھڑی رہتی، ون پیج پہ رہتی، یہ کیا اقتدار میں آ سکتے تھے؟
नहीं आ सकते थे। अच्छा, फिर दूसरी इमरान खान ही कह रहे हैं कि जब भी नैब पकड़ता था इनको तो ये छुड़वा लिया जाता था। अब फैक्ट्स क्या हैं? फैज़ हमीद साहब के अंडर था, बाजवा साहब के अंडर था, इमरान खान साहब के अंडर था, ये छोड़ दिया, तीनों के अंडर था, जैसे साफी साहब ने कहा ये छोड़ दिए। लेकिन ये भी तो उसी मार्केट से खबर ली है ना जिससे रीमा साहबा ने खबर लेके कहा है कि सिर्फ उनके हैं। और फिर ये एहसान नवाज शरीफ साहब भी मान रहे हैं, ये एहसान शहबाज शरीफ साहब भी मान रहे हैं, ये एहसान मौलाना साहब भी मान रहे हैं, और आज सारे उनकी तर्जमानी कर रहे हैं जो हम नहीं मानना चाहते। मुस्तफ़ा नवाज खोखर ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा कि कुछ तो बात हुई और फिर कुछ बाहर से भी गुड़ डाला गया। रीमा जी अलीना, आई एम ग्लैड आपने मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब के इंटरव्यू का हवाला दिया। मैंने वो इंटरव्यू बार बार सुना क्योंकि मैं उनकी बहुत इज्जत करती हूँ। मैं जानना चाहती थी कि वो किस एविडेंस पे ये बात कर रहे हैं। लेकिन अगर आप भी उनका इंटरव्यू फिर से सुने, उन्होंने स्पेकुलेशन की है। उन्होंने कहा है कि बाप और MQM किसकी सुनते हैं। अगर उन्होंने साइड शिफ्ट की तो एस्टैब्लिशमेंट के कहने पे ही की होगी। इस पे मेरा सवाल है कि अगर आप मान लें कि MQM और बाप जो हैं वो पपेट्स हैं, जो एस्टैब्लिशमेंट चाहती है वो करते हैं। अब ये पपेट्स अगर PTI के साथ रहें तो एस्टैब्लिशमेंट गैर सियासी है। अगर ये पपेट्स जो हैं वो दूसरी तरफ आ जाएं तो फिर दूसरी तरफ के लिए फेवर किया है। मुझे ये समझ नहीं आती बात, क्योंकि अगर वो बिल्कुल पपेट्स हैं और एस्टैब्लिशमेंट अगर अपना जो रोल है या PTI के साथ वन पेज खत्म करना चाहती है तो बाप और MQM का क्या होगा? वो कहाँ जाएंगे? अगर वो PTI के साथ रहते हैं, आप कह सकते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट PTI के साथ है। अब आप कह रहे हैं अगर वो उनके साथ गए हैं तो एस्टैब्लिशमेंट ने अपना पार्टी बदल ली है। लेकिन अगर न्यूट्रलिटी का फिर क्या सबूत होगा कि फौज अगर पॉलिटिकल है तो बाप और MQM का क्या होगा? ये मेरा सवाल है। इसका मुझे अभी तक कन्विंसिंग जवाब नहीं मिला। दूसरी चीज, और ये ज्यादा अहम है, कि एलाइज या कोलिशंस किस तरह बनती हैं, ये हाइब्रिड रिजीम का एक पहलू है। और भी बहुत ज्यादा आपको चीजें हैं जो देखनी चाहिए। अभी सुहेल वरायत साहब ने, सलीम साफी साहब ने आपको पूरी क्रोनोलॉजी बताई कि एस्टैब्लिशमेंट ने इमरान खान साहब को इक्तदार देने के लिए क्या कुछ नहीं किया। आप उस 4 साल के 1 पेज का इक्विवेलेंस कुछ महीनों में एलाइज पे अपना जो इन्फ्लुएंस है वो डालना या नहीं डालना, हमें भी ये भी नहीं पता, ये भी स्पेकुलेशन है, उससे क्या कर सकते हैं। अभी देखिए, आप, मुझे नहीं मालूम कि कैसे कह सकते हैं कि नैब का रवैया PDM जमातों और पीपल्स पार्टी के साथ नर्म था। उनकी टॉप लीडरशिप कई महीने, कई सालों के लिए जेल में रहे नैब के केसेस पे। मुख्तसर समेटिए, पीपल्स पार्टी के लोग भी रहे। जी, मैं बस अब कंप्लीट कर रही हूँ। इसके अलावा आप पूरा देखिए कि हमें जो नजर आता है, और ये मैं मार्केट की खबरों पे नहीं, ये जो हमारे सामने फैक्ट्स हैं, केसेस हैं, उसकी बेसिस पे कह रही हूँ कि इमरान खान के लिए लग रहा था कि एस्टैब्लिशमेंट और बाकी जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो 1 पेज पे थे और वो सब इकट्ठे थे। PDM के लिए कुछ के दिल में शायद हमदर्दी हो, कुछ के दिल में इमरान खान से वो उकता गए हो, लेकिन वो 1 पेज नजर नहीं आता। नजर ये आता है कि कंफ्यूजन थी, मुख्तलिफ धड़े थे, मुख्तलिफ राय पाई जाती थी, इसलिए हम वो सपोर्ट नहीं देखते PDM के लिए। ISPR आके नहीं कहता मीडिया को कि 6 महीने के लिए मुस्बत खबरें चलाएं। हम अभी भी डिस्ट्रप्शन, इंस्टेबिलिटी देख रहे हैं जब से वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया। तो मुझे ये इक्विवेलेंस इसलिए समझ नहीं आता। अब सिर्फ एक चीज को देख के कंपेयर नहीं कर सकते कि एलाइज किस तरफ है, आपको पूरी क्रोनोलॉजी देखनी चाहिए। भट्टी साहब, साफी साहब, कौन जवाब देना चाहेगा? मैं एक जुमला कहना चाहूँगा, उसके बाद साफ़ी साहब इस पे डेफिनेटली बोल लेंगे, साफ़ी साहब से माज़रत के साथ। अच्छा, नहीं, जब हम ये कहते हैं कि MQM और बाप का हम बड़ा इन्वर्टेड कामा में लगाते हैं, बाप का भी एक बाप, ये हमने सुना इमरान खान के 3 साल 7 महीने 25 दिनों में ये ताने। जब हम ये कहते हैं कि वो इमरान खान साहब के साथ क्यों हैं, उसकी वजह पीछे कोई और है। जब हम ये कहते हैं कि वो कहीं से हिदायत लेते हैं, तो यकायक उनके अंदर जमहूरियत कैसे जाग जाती है कि वो PDM की तरफ चले जाते हैं। भाई, वहां भी माने, अगर उधर भी इकट्ठे थे उनकी वजह से, तो इधर भी इकट्ठे होंगे इनकी वजह से। अलीना, एग्जैक्टली यही बात है, एग्जैक्टली यही वो बात है जो मैं भी कर रही हूँ। तो मुझे बताइए कि अगर बाप PTI के साथ है, एस्टैब्लिशमेंट है, वो कहती है हमने किसी की साइड नहीं लेनी, तो बाप क्या करेगी?
आई थिंक ये यहाँ पर जो खला है, ये साफ़ी साहब बेहतर तरीके से इसको वजाहत भी कर सकते हैं। आई थिंक ये जो खला है यहाँ पर, या बहुत से हमारे सवालों के जवाब हैं, वो इसलिए नहीं मिल रहे क्योंकि अगेन जिस तरह हम पहले भी बात कर चुके हैं, ये एतराफ़ तो कर लिया गया कि एक सियासी रोल था, अब हम ए पॉलिटिकल हो गए हैं, ये दोहरा भी दिया गया, अज़्म भी कर लिया गया, लेकिन बहुत से दरमियान में सवालात हैं जिनके जवाब हमें नहीं मिले। लेकिन सलीम साफ़ी साहब, चले हम यहीं से बात आगे अगर बढ़ाएं, परवेज़ इलाही साहब का कल एक जुमला जिसमें वो कहते हैं कि उन्होंने लिख के तो दे दिया इमरान खान साहब को असम्बली तहलील करने से मुतल्लिक, लेकिन वो पूरी तरह से रजामंद नहीं है, और फिर उनका ये कहना कि शायद इस्टेब्लिशमेंट भी उनके ख्याल में ये चाहती है कि सूबाई हुकूमतें, वफाकी हुकूमत चलें, ये निज़ाम चले। सर ये क्या इशारा देता है? देखिए अरीना, एक तो जो बात परवेज़ इलाही साहब ने की है या जो हम कह रहे हैं, वो बात ख़ुद इमरान खान साहब भी एक अपने इक़्तिदार के ख़ात्मे तक कहते रहे। आप ख़ुद इमरान खान साहब और उनके वज़रा कितनी मरतबा कह चुके हैं कि जनरल बाजवा साहब हमारे ये हैं, जनरल बाजवा साहब हमारे वो हैं, एक्सटेंशन की बातें तक उन्होंने इतराफ़ किया। ठीक है। अच्छा, तो एक तो ये है कि उनके मोहसिन होने का इकरार अपनी हुकूमत के ख़ात्मे के दिन तक इमरान खान साहब ख़ुद भी करते रहे। दूसरी बात जो ऑन रिकॉर्ड है और जो अमल से वाज़े हो गया है, वो ये कि उनको 3 साल का एक्सटेंशन मैंने, सुहेल वड़ाई साहब ने या जरदारी साहब ने या किसी और ने नहीं दिया था, वो इमरान खान साहब ने उनको दिया था, जो इस बात का एतराफ़ था इमरान खान साहब की तरफ से अमल से कि जी वो हमारे भी मोहसिन हैं और उनके बकौल मुल्क के भी मोहसिन है। दूसरी बात। तीसरी बात जो सुहेल वड़ाई साहब ने फरमाई कि देखिए इलेक्शन से पहले जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग, जो सब कुछ, ये सारी चीज़ें तो अपनी जगह भी थी। इलेक्शन के बाद ये भट्टी साहब को भी इल्म है, सुहेल वड़ाई साहब को भी इल्म है कि मैंने एक कॉलम लिखा कि इलेक्शन जो मैंने देखा उसकी बुनियाद पे हमारा जियो बंद कर दिया गया। अब सब हम जानते हैं कि वो जियो हमारा ISPR की तरफ से बंद किया गया। अब हमें भट्टी साहब बताएं कि क्या इस पूरे अरसे में हुकूमत की तब्दीली के बाद क्या ISPR की तरफ से उनको कोई हिदायत आई है कि आप इमरान खान के PDM के हक़ में बोले या उसके ख़िलाफ़ बोले? देखें, इसमें कोई शक नहीं कि जो PDM सियासत कर रही है वो भी उसूली सियासत नहीं है। असम्बलियाँ अगर पहले जाली थी तो आज भी जाली हैं। ठीक। दूसरी बात ये है कि PDM ने भी जो एक दूसरे के बारे में जो कुछ कहा था, इसी परवेज़ इलाही को उन्होंने वज़ारत आला ऑफ़र की थी, लेकिन अगले दिन वो रातों रात वो यू टर्न लेके चले गए। तो ये लोग भी उसूल की सियासत नहीं कर रहे हैं। इस वक्त मौजूदा जो हुकूमत है, मसलन खैबर पख्तूनख्वा में जंग गर्म है, तो महमूद खान को भी फ़िक्र नहीं है, वो जाके उधर इमरान खान साहब की जंग लड़ रहे हैं, लाहौर में बैठे हैं। लेकिन वफाकी हुकूमत को भी उसकी कोई फ़िक्र नहीं है, ना वफाकी हुकूमत कोई फिक्र कर रही है, ना जरदारी साहब कर रहे हैं, ना चौधरी सालिक से भी बातचीत हुई है, शुजात साहब से खुद मिलने के लिए गए हैं, शहबाज शरीफ साहब, जरदारी साहब के भी राब्ते हो रहे हैं। देखिए ये अलीना, खुदा के लिए इस मुल्क के लोगों का मसला जो है ना, सही कह रहे हैं, बलूचिस्तान, पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, ये इस वक्त जो वहाँ के जो लोग हैं, या जनूबी पंजाब, गुरबत, उनको इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि इमरान खान वज़ीर आज़म है या शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म है या महमूद खान वज़ीर आला है या फिर जो है ग़ुलाम अली गवर्नर है। वो क्या है, वो उन लोगों के इस मुल्क के और इस रियासत के मसाइल कुछ और हैं। मैं वो उसके, ये तो हम चूंकि सारा दिन इसी पे सर आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, लेकिन जो आप कह रहे हैं मसाइल का हल भी वहीं से नहीं आएगा। अगर पॉलिटिकल लीडरशिप अकाउंटेबल उसको ठहराएंगे, सही मैंडेट लेके आएगी। हम यहाँ पर बड़ी दफ़ा बात कर चुके हैं कि जो मौजूदा हुकूमत है वो कुछ कर नहीं सकती क्योंकि उसके पास पूरा मैंडेट ही नहीं है। तो वो यहाँ पर आएंगे बाइख्तियार लीडरान, तो इन मसाइल का हल भी निकलेगा। एक छोटी सी ब्रेक की इजाज़त दीजिएगा, मैं वापस आती हूँ। ब्रेक के बाद खुशामदीद। आने वाली सियासी सूरत हाल क्या होगी इस हफ्ते डेढ़ में, क्या मंजरनामा बनेगा मुल्क के सियासी सूरत हाल का, ये हम अपने तज्जियाकारों से ज़रा जानेंगे। सुहेल वड़ाई साहब, हम जिस तरह से अभी बात कर रहे हैं उसको आगे बढ़ाते हैं। सर, एक सहाफ़ी जब किसी भी बयान को सुनता है
وہ اس کی آبویسلی ہر طرح سے، ہر پہلو سے، ہر اینگل سے اس کے اوپر سوال اٹھاتا ہے. یہ جو بیان آیا ہے اور یہ جو پرویز الہی صاحب اب کھل کر سامنے آئے ہیں، اس کے اوپر سوال یہ بھی ہے سر کہ 23 کو آپ کے خیال میں کیا ہو سکتا ہے؟ یہ ایک ہفتے کے درمیان میں آپ کے خیال میں سیاسی منظر نامے پر کس طرح سے ٹرن آؤٹ کرے گا، اور خاص کر اب جو وہ ایک پی ٹی آئی سے اپنی ایک الگ سٹینڈنگ بھی ظاہر کر رہے ہیں، یہ کیا اشارہ ہے؟ دیکھیں، بنیادی بات تو یہ ہے نا کہ ذرا فرق رکھنا چاہیے. ایک تو یہ ہے کہ ان کے پاس آپشنز بڑی محدود ہیں. ٹھیک ہے. پرویز الہی ایسی بغاوت نہیں کر سکتے کہ وہ عمران خان کی، چونکہ میجورٹی پارٹی ہے، ان کے سارے ووٹ ہیں، یہ نہیں کر سکتے کہ ان کو چھوڑ دیں. پھر اگلی سیاست بھی کرنی ہے انہوں نے، اور اگلی سیاست یہ ہے کہ اگر وہ عمران خان کے ساتھ نہیں جاتے، انڈیپینڈنٹ رہتے ہیں، تو ان کا جیتنا مشکل ہے. ظاہر ہے اس وقت قوم ڈیوائیڈڈ ہے 2 حصوں میں. تیسری بات یہ ہے کہ وہ نون کے پاس اور پیپلز پارٹی کے پاس نہیں جا سکتے. تو چنانچہ انہوں نے رہنا تو عمران خان کے ساتھ ہے، لیکن ظاہر ہے اپنی آئیڈینٹی برقرار رکھ کے رکھنی ہے. تو بس یہ ان کا فریم ورک یہ ہے کہ اپنی آئیڈینٹی برقرار رکھنا اور عمران خان کے ساتھ رہنا. سر، یہ کہیں عمران خان کی بات، یہ جو سارا کچھ ہو رہا ہے، ایون یہ اختلافات بھی جو ہیں، یہ کہیں ایک طے شدہ ہم اسکرپٹ کے یا طے شدہ ایک گیم پلان کے تحت تو سب کچھ نہیں ہو رہا؟ ہمیں اس اسموک اسکرین کے پیچھے کچھ اور ڈیٹیلز دیکھنے کی ضرورت ہے؟ نہیں، میرا نہیں خیال کہ اس کے پیچھے کوئی بیانات. یہ بیانات عمران خان صاحب اپنی تقریر میں جنرل باجوہ پر تنقید نہ کرتے تو شاید جنرل اپنا پرویز الہی بھی جوابی طور پر الزامات نہ لگاتے یا جواب نہ دیتے. تو میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو پتہ ہے کہ کاف لیگ کے تحفظات ہیں، پرویز الہی صاحب کے، باجوہ صاحب کے بارے میں کیا رائے ہے، ان کو پتہ ہے. لیکن اس کے باوجود انہوں نے اظہار کیا. تو اس سلسلے میں پہل تو جو تھی وہ عمران خان نے کی، تو پھر اس کا جواب دیا. لیکن یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان کے یہ آپس میں دور ہو گئے ہیں یا آپس میں ان کے اختلافات ہو گئے ہیں. صرف ایک پوائنٹ پہ اختلاف ہے جو ماضی کا پوائنٹ ہے، اور مستقبل جو ظاہر ہے، مستقبل کے اوپر جو ہے دونوں متفق ہیں. ماضی پر اگر اختلاف تھا بھی تو اس کو چھوڑ دیں. اب مستقبل پہ تو اکٹھے ہیں، اسمبلیاں توڑنے پہ اکٹھے ہیں، اگلے الیکشن میں اکٹھے ہیں، اگلی پالیٹکس میں اکٹھے ہیں. سلیم صافی صاحب، یہی سوال آپ سے، آپ اس کو کس طرح سے دیکھیں؟ میں آ رہی ہوں ریما. سلیم صافی صاحب مختصر پلیز کامنٹ کیجئے گا. یہ بات ٹھیک ہے کہ دیکھیں پی ڈی ایم اور ان کو یکساں ساتھ ملانا درست نہیں ہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بائی ڈیفالٹ آپ کو ایک فائدہ مل جاتا ہے. مثلاً یہ ہر کسی کو پتا تھا کہ وہ حکومت، وہ فوج اور بالخصوص جنرل باجوہ اور جنرل فیض کے بیساکھیوں کے سہارے قائم تھی. نہ باپ والے خوش تھے، نہ خود پی ٹی آئی کے لوگ خوش تھے، نہ یہ دوسرے خوش تھے. اور بلکہ جب گیلانی صاحب سینیٹر بنے تھے تو اس وقت ان کے خلاف عدم اعتماد ہو جانا تھا. تو جب وہ بیساکھیاں انہوں نے ہٹا دی تو خود بخود عمران خان کی حکومت دڑام سے گر گئی اور اس کا بائی ڈیفالٹ فائدہ پی ڈی ایم کو ہو گیا. اب ہم تو ٹھیک ہے اخلاقی لحاظ سے کہتے ہیں کہ بھئی ان جعلی اسمبلیوں سے پھر آپ کو اپنے آپ کو کنٹینیو نہیں کرنا چاہیے. سر یہ تو پیچھے کی بات ہو گئی نا. بات یہ ہے، یہ بتائیے گا سر آگے کے لیے تھوڑا سا بتا دیجیے گا. اب جب اعلان ہو گیا ہے جمعے کو اسمبلیاں تحلیل کرنے کا، اس سے متعلق آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ اعلان کے ایک دن بعد ہی پرویز الہی صاحب گو کے کہتے ہیں میں نے لکھ کے سب دے دیا، بٹ پھر کچھ کھٹ پٹ بھی کرتے ہیں، تھوڑا سا اپنے شکوے شکایات بھی بتاتے ہیں. علینا ان سیاستدانوں کے ہاتھ میں معاملہ ہو اور یا اسی طرح کے اداروں کے ہاتھ میں معاملہ ہو اور اس کا فیوچر کے بارے میں آپ ہم سے تجزیہ کرنا چاہتے ہیں، یہ کوئی نجومی کر سکتا ہے، کوئی وہ کر سکتا ہے. آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ ایک دن اکٹھے بیٹھے ہیں، قوم سے استعفے کر رہے ہیں، کل ان کے خلاف انٹرویو دے رہے ہیں، ایک دن آ کے زرداری صاحب کو مٹائی پیش کرتے ہیں، اگلے دن عمران کے ساتھ چلے جاتے ہیں، ایک دن پی ڈی ایم والے کہتے ہیں کہ یہ اسمبلیاں جعلی ہیں، دوسرے دن جو ہے وہ ان کو عزیز ہو جاتی ہیں. یہاں پہ آپ ہم سے فیوچر کا تجزیہ کروا کے سر آپ کو بڑی شکایات ہے سیاسی لیڈرشپ سے، اور بالکل صحیح بھی ہیں، جائز بھی ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے سر جیسے آپ نے کہا نا مسائل پہ فوکس کرے، تو انہی سیاستدانوں کی طرف تو ہم دیکھتے ہیں مسائل حل کرنے کے لیے، کیونکہ اس کے علاوہ کوئی آپشن بھی نہیں ہے نا. میں صرف سیاستدانوں کی بات نہیں کرتا، میں صرف اس کے اگر 2018 کے الیکشن میں اسٹیبلشمنٹ وہ کام نہ کرتی
تو عمران خان صاحب کبھی وزارت عظمیٰ خواب میں بھی نہیں دیکھ سکتے. پھر آگے بڑھ گئے نا, اسی طرح اگر آگے کیا کریں اب تو آگے سلوشن پیش کرنا چاہیے نا. 2018 سے بات بڑی آگے نکل گئی. ریما, اگر وہ نیوٹرل نہ ہو جاتی, نیوٹرل نہ بنتی تو عمران خان کی حکومت آج بھی قائم ہوتی. تو سب فریقوں کا یہی معاملہ ہے. ریما جی علینا, سلوشن کی آپ بات کر رہے ہیں, مجھے نہیں معلوم بہتر سلوشن کیا ہے, لیکن کیا سلوشن نہیں ہے وہ میری رائے میں اس وقت کے پی اور پنجاب اسمبلیز ڈیزولو کرنا سلوشن نہیں ہے. بنو میں جو ہو رہا ہے, جو خیبر پختونخوا میں آپ دیکھ رہے ہیں دہشت گردی کس طرح, کتنے واقعات ہو رہے ہیں اس کے, آلموسٹ ہر روز ہو رہے ہیں, اس میں کیا ہم یہ چاہتے ہیں کہ کے پی اسمبلی نہ ہو, اور وہاں پہ کے پی میں کیا فیئر الیکشنز ہو سکیں گے اس ماحول میں؟ میرا یہ سوال ہے. تو جو پرویز الہی صاحب پی ٹی آئی پی ڈی ایم آپ چھوڑ دیں, مورلی سب کیسی پارٹیز ہیں, مگر پبلک انٹرسٹ میں دیکھیں تو کیا اس وقت کے پی میں اسمبلیز ڈیزولو کر کے الیکشنز ہونے چاہیے جس طرح کا ماحول ہے وہاں؟ آپ کے خیال میں نہیں؟ ابھی جو حکومت آپ کی اس کے اوپر کیا رائے ہے علینا, وہ اس پہ کچھ کام کر کے, آپ کی جاندار رائے بھٹی صاحب, آپ کی اس کے اوپر کیا, ایسی حکومت ادھر یا ہو یا نہ ہو تو کیا پتہ. بھٹی صاحب آپ کی کیا رائے ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے, وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے الیکشنز نہیں ہونے, وہ اسمبلیاں تحلیل نہیں ہونے چاہیے؟ بھٹی صاحب مختصر. میڈم شیخ, مختصر یہ ہے کہ یہ جو دہشت گردی کی نئی لہر ہے یہ خطرناک ہے, اور ہر روز ہم شہید ہو رہے ہیں. اللہ ہمیں اس سے محفوظ رکھے. اس وقت بڑے اور مضبوط فیصلے لینے کی ضرورت ہے, اور وہ یہ حکومت لے نہیں پا رہی کیونکہ الیکشن سر پر ہے. تو لہٰذا الیکشن کی ڈیٹ پر متفق ہونا ضروری ہے, ساتھ بیٹھنا ضروری ہے, اور الیکشن ضروری ہیں تاکہ بڑے فیصلے کیے جا سکیں. صافی صاحب ہاں یا نہ, صرف ہاں یا نہ میں جواب دیجیے گا. ویسے ایک بات یہ ہے کہ اس وقت جو دہشت گردی کا معاملہ ہے, اس حکومت, اس معاملے سے کے پی حکومت یا وفاق کی سیاسی حکومت اتنی ہی لا تعلق ہے جتنا ارشاد بھٹی صاحب یا ہم ہیں. اوکے, تو ان کے آنے جانے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. علینا سوال مختلف ہے, کیا اس ماحول میں الیکشنز فیئر فری ہو سکیں گے کے پی میں؟ میرا خیال ہے یہ بھی اہم سوال ہے. اس وقت صرف ہاں یا نہ میں جواب دیجیے گا, ٹائم بہت ہو گیا. نہیں, موجودہ حالات میں نہیں, کیونکہ پاکستان کی سیاست اور سوسائٹی کو نارمل نہیں کیا گیا ہے, اور نارمل کیے بغیر اگر آپ الیکشن میں جائیں گے نہیں ہو سکیں گے. ٹھیک ہے جی, ہمارا پینل ڈیوائیڈڈ ہے. ہو سکیں گے. اکثریت کہہ رہی ہے, 3 تجزیہ کار کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی اس وقت تحلیل کرنا درست نہیں ہے, اس وقت نہیں ہو سکیں گے. بھٹی صاحب مختلف رائے رکھتے ہیں, اس کے اوپر کل ہم آ کر ذرا بات کریں گے تفصیلاً. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.